बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अल्लाह सुब्हानहु व तआला कुरान करीम में फरमाते हैं, इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरका बिही व यगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। अल्लाह सुब्हानहु व तआला उसको माफ़ नहीं करेगा जिसने अल्लाह के साथ शिरक किया, और इसके अलावा अल्लाह सुब्हानहु व तआला जिसको चाहेगा माफ़ कर देगा। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने जब इंसानियत को पैदा किया तो किसी बंदे ने, किसी हस्ती ने, किसी बुजुर्ग ने, किसी फरिश्ते ने, किसी जिन ने अल्लाह का साथ नहीं दिया या अल्लाह की मदद नहीं की, या वो उस वक्त मौजूद था, या उसको कुछ पता हो, या उससे कोई मशवरा लिया गया हो। तो ये सारे का सारा निज़ाम जो है, सारी कायनात जो है, अल्लाह वाहिदुल क़हार जो है उसी की बनाई हुई है। जब ये सारी कायनात अल्लाह की बनाई हुई है तो अल्लाह ही का हुक्म है, अला लहुल खल्क़ु वल अम्र, अल्लाह ही की तख्लीक है, अल्लाह की ही मखलूक है और अल्लाह ही का हुक्म चलेगा। जब इस हुक्म में, इस मामले में कोई और साथ में शरीक होगा, ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कुरान करीम में फरमाया कि ये एक ऐसा गुनाह है, ये एक ऐसी रेड लाइन है जो बंदा अगर अबूर कर लेगा तो ये गुनाह माफ़ नहीं होगा। अगर इंसान ये गुनाह करते हुए मर गया, उसने इससे तौबा ना की, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कुरान करीम में फरमाया है कि मैं ऐसे बंदे को माफ़ नहीं करूँगा। इस गुनाह के अलावा अगर कोई और गुनाह होगा तो वो अल्लाह सुब्हानहु व तआला कह रहे हैं कि मैं चाहूँ, जिसको चाहूँ मैं माफ़ कर दूँ। तो आज के दौर में हम जब भी शिरक की बात करते हैं तो पहली चीज़ हमारे दिल में ये आती है कि चाहे वो पता नहीं किसी कब्र को सजदा कर रहा है, या वो किसी बुत को सजदा कर रहा है, या वो जीसस क्राइस्ट या सलीब पहनी हुई है उसने, तो वो मुशरक है। हालांकि जो शिरक है ना, वो इंतहाई बारीक और इंतहाई दबीबुल नमल जैसे एक चींटी की चाल होती है, उससे भी हल्की रफ्तार में इंसान के अंदर चला जाता है। तो इसको थोड़ा सा समझ लें ताकि हमारा अमालनामा जब हमें दिया जाए तो कम से कम उसमें शिरक तो ना हो। बाकी जितने गुनाह हम सुबह से लेकर शाम तक कर रहे हैं, वो चाहे तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला माफ़ कर दे, लेकिन एक शिरक माफ़ नहीं होना। तो अगर शिरक माफ़ नहीं होना तो शिरक को थोड़ा सा समझ लेते हैं कि शिरक की कैटेगरी तो बहुत ज़्यादा है, शिरक की डिटेल तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसको थोड़ी सी छोटी सी वीडियो में अब थोड़ी बहुत चीज़ें इसकी समझेंगे तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला इसको समझने की तौफीक अता फरमाए। तो सबसे पहली बात तो ये है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला जब कुरान करीम में कह रहे हैं कि अल्लाह ने इस गुनाह को माफ़ नहीं करना, तो अगर इस गुनाह को माफ़ नहीं करना तो ये गुनाह है क्या? देखिए, अगर किसी बंदे से अगर आप ये पूछे ना कि भाई अल्लाह ताला ने कितनी चीज़ें फ़र्ज की हैं, तो हर बंदा ये कहेगा कि अल्लाह ताला ने नमाज फ़र्ज़ की है, अल्लाह ताला ने रोज़ा फ़र्ज़ किया है, अल्लाह ताला ने हज फ़र्ज़ किया है, अल्लाह ताला ने ज़कात फ़र्ज़ की है। ये इंसान के फ़राइज़ में से हैं। लेकिन शायद ही हमें कोई इंसान मिले जो ये बताए कि अल्लाह ताला ने तवक्कुल फ़र्ज़ किया है, अल्लाह ताला ने मोहब्बत फ़र्ज़ की है, अल्लाह ताला ने इनाबत फ़र्ज़ की है, अल्लाह ताला ने तकवा फ़र्ज़ किया है, अल्लाह ताला ने ईमान का फ़र्ज़ किया है। जो दिल के फ़राइज़ हैं ना, वो हमारे जवारे, जो हमारे हाथों ने, हमारी आँखों ने, हमारे मुंह ने, हमारे जिस्म ने अदा करने हैं, उससे ज़्यादा सख्त हैं। जो चीज़ें अल्लाह ने फ़र्ज़ की हैं, जिनका मामला हमारे दिल से है, वो ज़्यादा बड़े फ़राइज़ हैं उन फ़राइज़ से जिनको हम फ़राइज़ समझते हैं। मसलन अगर किसी बंदे से पूछें कि भाई अल्लाह ताला ने मुसलमान पर क्या फ़र्ज़ किया, तो कहेगा जी नमाज फ़र्ज़ है, या वो कहेगा जी रोज़ा फ़र्ज़ है, या वो कहेगा जी ज़कात फ़र्ज़ है, या वो कहेगा जी हज फ़र्ज़ है। लेकिन शायद ही आपको ये मिले कि कोई बंदा ये कह रहा है जी तवक्कुल फ़र्ज़ है, अल्लाह ताला ने तवक्कुल फ़र्ज़ किया है, या अल्लाह ताला ने इनाबत फ़र्ज़ की है, अल्लाह ताला ने रिजा फ़र्ज़ की है, अल्लाह ताला ने मोहब्बत को फ़र्ज़ किया है। तो जो दिल के फ़राइज़ हैं वो ज़्यादा अहम हैं हमारे जवारे और या हमारे जिस्म के जो अज़ा हैं, इनके जो फ़राइज़ हैं उनसे ज़्यादा अहम है। मसलन अल्लाह सुब्हानहु व तआला कह रहे हैं कि व अलल्लाहि फतवक्कलू इन कुंतुम मुमिनीन, पर अल्लाह पे तवक्कल करो अगर तुम मोमिन हो। व अलल्लाहि फलियतवक्कलिल मुमिनून, तो अल्लाह पे ही तवक्कल करना चाहिए मोमिनों को। व मन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुह, जो अल्लाह पे तवक्कुल करेगा वो उसके लिए काफ़ी है। ये सूरत तलाक़ की आयतें हैं। और तलाक़ का मामला ख़ास तौर पे जब दो मियाँ बीवी आपस में अलग हो रहे होते हैं तो उस वक्त उनकी सिचुएशन देखें
जो एक पार्टी है वो दूसरी पार्टी के बारे में क्या सोच रही है, मेरा क्या बनेगा, मुझे कोई प्रॉब्लम आ जाएगी कुछ। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वहाँ पे ये आयतें नाज़िल की हैं कि अल्लाह पे तवक्कुल करें। हमारे ज़िंदगी में जितने भी मामलात हो रहे होते हैं, जो भी हम कर रहे होते हैं ज़िंदगी में, जो मुश्किलात से हम गुजर रहे होते हैं, और हर बंदा ही गुजरता है कि दुनिया तो है ही मुश्किल। लक़द ख़लक़ल इंसान फ़ी कबद, इंसान को अल्लाह ताला ने मुश्किलात में रहता हुआ ही पैदा किया है, और ये मुश्किलात के साथ ही हमने ज़िंदगी गुजारनी है। लेकिन इन मुश्किलात में वो बंदा निकल जाएगा जिसका तवक्कुल अल्लाह के साथ होगा, तो उसकी कश्ती जो है ना वो इस भंवर से, इन तेज़ लहरों से निकल के रास्ता ढूंढ लेगी। और जिसका तवक्कुल अल्लाह पे नहीं होगा वो डूब जाएगा। तो जो दिल का तवक्कुल है वो ज़्यादा बड़ा फ़र्ज है नमाज से। अगर बंदे पे कोई मुसीबत आई है और वो अल्लाह पे बुरा गुमान करना शुरू हो गया है कि उन्होंने अल्लाह के बारे में बड़ा बुरा गुमान किया, तो जब बुरा गुमान अल्लाह के बारे में करता है बंदा, तो उसका मतलब उसका तवक्कुल टूट गया। जब तवक्कुल टूटा तो ये उसने इतना बड़ा गुनाह किया है, वो नमाज के छोड़ने से भी ज़्यादा है। जो फ़र्ज़ उसके ऊपर अल्लाह ने 5 वक्त का डेली किया था ना कि भाई तूने 5 नमाज़ें पढ़नी है, ये उससे बड़ा गुनाह है कि उसने अल्लाह पे तवक्कुल छोड़ दिया। तो ये उसके दिल का अमल है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं मैं तुम्हारे जिस्मों के बारे में नहीं देख, तुम्हारे जिस्मों को नहीं देखता, ना मैं तुम्हारे माल को देखता। इन्ना ला यंज़ुरु इला अम्वालिकुम वला इला सुवरिकुम, अल्लाह ताला ना तुम्हारी सूरतों को देखता है ना तुम्हारे मालों को, बल्कि अल्लाह तो माल को और उसके दिल को देख रहा है। तो अल्लाह की नज़र बंदे के दिल पे है। तो जब बंदे का तवक्कुल अल्लाह से हटा और बंदे ने ये गुमान करना शुरू कर दिया कि अब मेरा क्या बनेगा, मसलन तलाक का ही मामला देख लें, तो लड़की ये देखना शुरू कर दे, सोचना शुरू कि अब मेरा क्या बनेगा, खामद फौत हो गया मेरा क्या बनेगा, बेटा फौत हो गया मेरा क्या बनेगा, अब हालात ख़राब हो गया मेरा क्या बनेगा। तो ये जो तवक्कुल अल्लाह पे होता है ना जिसका, तो वो तो मुतमिन नफ्स होता है ना, जिसको अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना। तो हमने ये ढूंढना है कि इत्मीनान क़ल्ब हमें है कि नहीं है, और इत्मीनान क़ल्ब उसी सूरत हो सकता है जब अल्लाह पे तवक्कुल हो। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं ना या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्ना। ए मुतमिन नफ्स, निकल अपने रब की तरफ। अल्लाहु अकबर। जिसको मौत के वक़्त ये खुशखबरी मिल जाए कि उसके अल्लाह के नेक बंदों में दाखिल हो जा और उसकी जन्नत में चला जा, तो इससे बड़ी क्या चीज़ है, सुबहान अल्लाह। तो ये इत्मीनान क़ल्ब नसीब हो ही नहीं सकता अगर बंदे का तवक्कुल ना हो अल्लाह पे। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। जब बंदा अल्लाह का जिक्र करता है ना, अल्लाह को याद करता है मुश्किल में, तो ही इत्मीनान क़ल्ब आता है। अल्लाह कहता है इसके अलावा इत्मीनान क़ल्ब मिल ही नहीं सकता। तो तवक्कुल करोगे तो इत्मीनान मिलेगा, और इत्मीनान क़ल्ब होगा, बंदा सुकून में होगा, तो ही उसको वो खुशखबरी मिलेगी कि यार बंदा फौत हो रहा है, तो अल्लाह ताला कह रहा है या फरिश्ते आके कह रहे हैं या तो नफ्सुल मुतमइन्ना, ए मुतमिन जान निकल अल्लाह की तरफ। अब जूं ही बंदे का तवक्कुल अल्लाह पे टूटा तो बुरा गुमान आ गया दिल में कि मेरी तो कोई मदद नहीं करेगा, अब मुझे तो इस मुसीबत से कोई नहीं निकालेगा, मैं तो इसी बीमारी में मर जाऊंगा, ये बीमारी की मुझे शिफा अब कोई नहीं मिलनी, अब मुझे कहीं कुछ नहीं मिलना, अब तो सारे दरवाजे बंद हो गए हैं। अब तो वो बंदा मायूसी की तरफ चला जाता है। तो बदगुमानी और मायूसी तवक्कुल का अपोजिट है। तो जब बंदा बदगुमानी और मायूसी की तरफ जाता है, यहीं से शिरक निकलता है। इस मसले को हमने समझना है कि जो ही अल्लाह पे तवक्कुल टूटा, हमारा मखलूक़ात पे तवक्कुल बढ़ गया। जो ही मखलूक़ात पे तवक्कुल बढ़ा, शिरक आ गया। हमने किसी और पे उम्मीद लगा ली, हमने किसी और से तमन्ना लगा ली कि ये मेरा काम करेगा, ये मेरी मदद करेगा। और ये जो तवक्कुल किसी और मखलूक पे कर लिया, वो तो बेचारा कमज़ोर है, तो वो तो अपना काम नहीं कर सकेगा, वो तो कभी कर देगा कभी नहीं कर देगा, कभी वो सबब अल्लाह का बनाया हुआ है, कभी वो चला कभी वो ना चला, वो कोई खुदा थोड़ा था। तो हमारा जब तवक्कुल टूटता है तो हम कहते हैं मेरा तो दिल ही टूट गया। वो दिल तो इसलिए टूटा है कि तवक्कुल किसी और पे था, इसलिए तो दिल टूटा। जब तवक्कुल अल्लाह पे था, उम्मीदें अल्लाह पे थी, तो वो तो कभी नहीं टूटने देगा बंदे को। वो तो ऐसी
ایسی آپ نے مضبوط رسی کو پکڑا ہوا ہے کہ جو کبھی ٹوٹے گی نہیں. لیکن اگر وہ مضبوط رسی لوگوں کی پکڑی ہوئی ہے تو لوگ تو بیچارے مسکین، مجبور، مقہور اور ضعیف ہیں، وہ تو ہماری امیدوں پہ پورا نہیں اتریں گے. آپ نے مثلا ایک بندہ ہے، اس نے یہ توقع رکھا ہوا ہے کہ جب میرا بچہ بڑا ہو گیا نا تو فلانا بندہ میرے بچے کو نوکری لے کے دے گا. اب اگر اس نے وہ نوکری نہیں لے کے دی تو دل ٹوٹ گیا. اب میرے بچے کی شادی ہونی ہے تو فلانا اتنے پیسے مجھے دے دے گا، اس نے نہیں دیے تو دل ٹوٹ گیا. اب میرا بچہ بڑا ہو گیا ہے تو فلانی کا جو بیٹی ہے نا، میں نے اس کا رشتہ لینا ہے، اب وہ رشتہ نہیں ملا تو دل ٹوٹ گیا. تو انسان یہ نہیں سوچتا کہ الا لہ الخلق والامر، کہ تخلیق اور مخلوق اللہ کی ہے اور اسی کا حکم چل رہا ہے، کسی بندے کا نہیں چل رہا. بندے تو صرف ہمیں سامنے نظر آ رہے ہیں، یہ ساری کی ساری مخلوق اللہ کی ہے اور حکم اس کا ہے. اس نے بندے کی تخلیق کے 50,000 سال پہلے ہی تقدیر لکھ دی تھی، تو وہ تقدیر نافذ ہو رہی ہے. بندوں پہ نہ گلہ شکوہ کریں. تو جو ہمارا توکل کم ہو گیا ویسے ہی ہمارا تعلق شرک سے جڑ گیا. تو جو دل کے فرائض ہیں نا، ان پہ توجہ کرنے والی ضرورت ہے. تو اور سب سے بڑا فرض کیا ہے جو دل کی طرف سے، وہ انابت ہے، بندہ اللہ کی طرف رجوع کرے. ہمیں جب بھی کوئی مسئلہ، جب بھی کوئی پریشانی آتی ہے، ہمارا رجوع سب سے پہلے کس کی طرف ہوتا ہے؟ کیا کسی ڈاکٹر کی طرف ہوا ہے؟ کیا کسی بڑے لیڈر کی طرف ہوا ہے؟ کسی تھانے دار کی طرف ہوا ہے؟ کس کی طرف ہم نے سب سے پہلے سوچا ہے؟ مصیبت آئی تھی تو سب سے پہلے کس کا ذہن میں آیا؟ یہاں سے پتہ چلے گا کہ بندے کا توکل اللہ پہ کتنا ہے، یا بندے کی انابت یا رجوع اللہ کی طرف کتنا ہے. اس کے بعد دیکھیں جو دل کے فرائض میں سے ہے وہ امید ہے، اس کو عربی میں الرجا کہتے ہیں. وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تم اللہ پہ وہ امیدیں رکھتے ہو جو کافر نہیں رکھتے. تو کافر کو تو کوئی اللہ پہ امید نہیں ہے کہ وہ مجھے کو معاف کرے گا، یا وہ مجھے کو میرا دوبارہ قبر سے مجھے اٹھائے گا، یا مجھے کو جنت دے گا، یا اس کی تو کوئی امید نہیں. وہ تو مایوس ہے، وہ تو زندگی ہے بس، یہی ہماری زندگی ہے، یہیں سے ہم مر کے ختم، مٹی ملیا میٹ ہو گئے. ایک گدھے کی زندگی، گدھا مر گیا یا انسان مر گیا، ان کی نظر میں برابر ہے. تو مومن کی تو اللہ پہ امید ہوتی ہے. اس کو تو پتا ہے کہ اللہ نے مجھے ایک ایسی دنیا کے لیے پیدا کیا ہے، ایسی جہان کے لیے پیدا کیا جو کبھی ختم نہیں ہوگا، اور وہ جنت ہے. تو جب مومن کی امید اللہ پہ مضبوط ہوگی تو وہ دنیا کا بڑے سے بڑے نقصان کو برداشت کر لے گا، کیونکہ اسے پتا ہے کہ کوئی نقصان اللہ کی نظر میں نقصان نہیں ہے. کوئی کیا کر دے گا، کسی کا گھر اس نے جلا دیا، یا کسی کے سارے جانور مویشی وہ لوٹ کے لے گیا، یا سارے بچے فوت ہو گئے، یا وہ خود ہی ملیا میٹ ہو گئے، لیکن اسے پتا ہے کہ اس کا رب اس کو پھر اکٹھا کر دے گا. اللہ تعالیٰ نے جو آسمان کے فرشتے رکھے ہوئے ہیں نا، وہ بندوں کے لیے دعائیں کر رہے ہیں. الذین یحملون العرش ومن حولہ یسبحون بحمد ربہم ویؤمنون بہ ویستغفرون الذین آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذین تابوا واتبعوا سبیلک وقهم من عذاب الجحیم ربنا وادخلهم الجنة جنة عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وازواجهم وذرياتهم انك انت العزيز الحكيم. کہ اے اللہ ان کو بھی جنت میں لے جا، ان کے بیاں بیوی بچوں کو بھی لے جا، ان کے ماں باپ کو بھی لے جا، تو ان کو سب کو جنت میں اکٹھے کر دے. یہ کون دعائیں کر رہے ہیں؟ اللہ کے عرش کو اٹھائے ہوئے فرشتے، اور جو عرش کے گرد طواف کر رہے ہیں. اللہ اکبر. وہ مومنوں کے لیے یہ دعائیں کر رہے ہیں. تو اگر ایک اتنا بڑا نقصان ہو گیا کہ اس کی بیوی بچے ہی فوت ہو گئے، اس کا گھر بار سارا جل گیا، تو کتنی اس کو امید ہے کہ اللہ اس کو سارا کچھ دوبارہ دے دے گا، اور ایک ایسے جہان میں دے گا جو کہ کبھی ختم نہیں ہوگا. اللہ اکبر. تو اس کی امید کہاں ٹوٹ سکتی ہے؟ کتنا ہی بڑا نقصان ہو جائے تو وہ اللہ سے پورا امید رہے گا. تو جہاں پہ شرک آتا ہے نا، وہ یہ سارے کنیکشن توڑ دیتا ہے. بندہ غلط بندے سے امیدیں لگائی ہوئی ہیں، غلط بندے پہ بھروسہ کیا ہوا ہے، غلط بندے سے توقع رکھا ہوا ہے، غلط بندے کی طرف اس کی انابت ہے، اس کا رجوع ہے. تو یہ جو دل کے فرائض تھے نا، یہ زیادہ بڑے تھے ان فرائضوں کو جن کو ہم نے بڑا سمجھا ہوا ہے. حالانکہ وہ بھی فرض ہے، ان کی بھی پوچھ ہوگی قیامت کے دن سب سے پہلے حسابی نماز کا ہونا ہے. تو وہ فرائض موجود ہونے کے باوجود جو ان سے بڑے فرائض ہیں وہ ہم نے اگنور کر دیے، وہ دل کے ہیں. تو اپنے دل کا جائزہ لیں کہ کیا ہمارے دل میں توکل ہے، کیا ہم اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں، کیا اللہ سے ہماری امید ہے،
کیا ہم اللہ سے محبت، کیا ہم اپنے خالق سے محبت، جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، جس نے ہمیں بنایا ہے، فی ای صورت ما شاء رکب، جس صورت میں چاہے اس نے ہمارا ڈیزائن بنا دیا کہ سارے ادھر لگے گا، بازو یہاں پہ لگیں گے، یہ 2 ٹانگوں پہ کھڑا ہوگا اور ایسے چلے گا، ایسے کھانا کھائے گا، ایسے یہ ہضم کرے گا. جس نے یہ ساری ترکیب بنائی، اس سے نہ پیار کیا جائے، اس سے نہ ملنے کی امید رکھی جائے، اس کی رضا کی فکر نہ کی جائے، اس کی نافرمانی کا خوف نہ کیا جائے. تو جب یہ امید، یہ خوف، یہ محبت، یہ رجا، یہ توکل، یہ انابت، یہ ساری چیزیں جب آئیں گی، بندہ اللہ سے توبہ کرے گا، اللہ کی طرف پلٹے گا، تو یہ سارے کے سارے اعمال دل کے ہیں. جب یہ کم ہوتے ہیں تو شرک آ جاتا ہے. کیوں کہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ بندہ اللہ سے توکل کم کرتا ہے، مخلوق پہ بڑھ جاتا ہے. اللہ سے محبت بندہ کم کرتا ہے، مخلوق سے بڑھ جاتی ہے. مثلا اللہ سے محبت کم ہوئی، پیسے کی محبت آ گئی، خواہشات کی محبت آ گئی، بیوی بچوں مال بچوں کی آ گئی محبت، آ گئی جاب کی، بزنس کی، اس کی محبت آ گئی. تو جو اللہ سے امید کم ہوئی، لوگوں سے امیدیں بڑھ گئیں. تو جو اللہ سے کنیکشن بندے کا کم ہوتا جاتا ہے، مخلوقات سے بڑھتا جاتا ہے. اور مخلوقات تو بیچاری کمزور ہے، وہ اپنا کچھ نہیں سنبھال سکتے، تو ہمارا کیا سنبھال لیں گے؟ تو بندہ خسارے میں رہ جاتا ہے. تو نہ ادھر کا رہا، نہ ادھر کا رہا، نہ اس نے اللہ سے کچھ لیا اس نے، نہ مخلوق سے کچھ مل سکا، تو خسارہ ہی ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بندے شرک سے بچ جا، ان الشرک لظلم عظیم، شرک بہت بڑا ظلم ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہمیں دل کے فرائض کی طرف توجہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.